फातिह बैतुल मुक़द्दस यानी कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की एक सीरीज आपको बताएंगे। उसकी हिस्ट्री क्या है, उसने कैसे बैतुल मुक़द्दस को फतह किया, उसकी जितने भी एपिसोड्स हैं वो तमाम एपिसोड्स हम आपको वीडियोस की सूरत में बताएंगे और ये वक्तन फ़वक्तन हम अपने चैनल पर लगाते रहेंगे ताकि आप इस्लामिक हिस्ट्री से भी बाखबर रहें और आपको मालूम हो कि मुस्लिम हीरोज कैसे हुआ करते थे, उनके इखलाक की महराज क्या थी और उन्होंने कैसे मुश्किल हालात में दुश्मन से मुकाबला करके फतह समेटी और कैसे हम लोगों ने उनकी फतह की हुई सरजमीन को अपने हाथ से खो दिया। तो दोस्तों, इस सीरीज में हम आपको सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के बारे में बताएंगे और फातिह बैतुल मुक़द्दस के बारे में हम बातचीत करेंगे। हमने आपके लिए इस्लामिक हिस्ट्री की एक लड़ी शुरू कर दी है, एक सीरीज शुरू कर दी है जिसमें आप सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के बारे में जान सकेंगे। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। दोस्तों, ये चलते हैं सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के वाक़ये और बैतुल मुक़द्दस की पहली किस्त की जानिब। हर जमाने में एक आदमी ऐसा भी होता है जिसके अबरूए सियासत की एक शिकन तारीख आलम में ज़िलज़िले डाल देती है। हर कबील का दमिश्क, बनी उम्मीद का दमिश्क और बादशाहों के बादशाह सुल्तान सलाहुद्दीन का दमिश्क ऐसा ही एक शहर था। इस जलीलुल मुर्तबत शहर को रोमा के शहरयार कैसर जोलियान ने चश्मे मशरिक कहा था। यूनान ने सबसे हसीन शहर का खिताब दिया था। अरबों ने अरूसे कायनात की खिलत पहनाई थी और इसी सर पर बाग़े आलम का ताज रखा था। इसी दमिश्क के अंदरूनी शहर पनाह इसके सामने थी जिसमें स्याह और जर्द रंग के मदूर, माकब और मसलत पत्थर इस तरह जुड़े हुए थे जैसे काले मुखमल पर पखराज टॉनिक दिए गए हों और इसका खच्चर बाबुल फतह से दाखिल होने वाले हजूम में बह गया। वो लगाम खींचे सांस रोके आदमियों के इस समंदर में तिनके की तरह लरज रहा था जिसकी मौज मौज में दुनिया के हर रंग, हर कौम और हर मजहब के मानने वाले मौजूद थे। उनमें ताजिर थे जो रुए जमीन की नेमतों को दमिश्क का बाजार दिखलाने लाए थे। तालिब इल्म थे जो मदरसा अय्यूबी के जय्यद आलिमों के सामने जानुए अदब तय करने आए थे। सिपाही थे जो फातिहों के फातेह से अपनी तलवारों के जौहर की दाद लेने आए थे। सफीर थे जो मुल्कों के बादशाहों का नजराना अकीदत लाए थे और सयाह थे जो अपने अहद की तारीख के सबसे बड़े मरकूज को सलाम करने आए थे। अब बनी उमैया की अजीम शान मस्जिद का रूपकार सामने था। वो इसका जाहो जलाल देखता हुआ इसकी पुश्त के बाजार में आ गया और एक चीखते चिल्लाते हम्माम के सामने अपना खच्चर रोक लिया। एक गुलाम ने लपक कर इसके हाथ से लगाम झपट ली और वो सुर्ख पत्थर के मुनकश चबूतरे की कालीन पर फैले हुए मालिक हम्माम के सामने खड़ा हो गया कि शायद वो इससे 42 बरस बाद पहचान ले, लेकिन मालिक के सिपाट चेहरे और खाली आंखों को देखकर वो अंदर घुस गया। निहाद होकर जब जरा जी ठिकाने हुआ तो उसने चाहा कि इस कमबख्त फजील से धूल धैया करे और 42 बरस कबल के इन वाकयात को जिंदा करे जो हजारों मन यादों के नीचे दबे पड़े थे। लेकिन अपनी खुफिया सिफारत की नजाकत का ख्याल करके बाजार और नाफ तक फैली हुई आम्बोस के सलीब पर अपना दाहना हाथ रखकर सीढ़ियां उतरा और शहतूत की छांव में बैठे नारगीली पीते हुए गुलाम से लगाम लेकर खच्चर पर सवार हो गया। हद निगाह तक सब्ज मखमल और सज्जाब के हजार थान खुले हुए थे। इन पर जगह जगह रंगीन फूलों के इस्फहानी कालीन बिछे थे। इन पर चलने की लज्जत का एहसास खच्चर के अलावा इसको भी हो रहा था। खजूरों के फलक बोज दरख्तों के झंडे निकलते ही कसरे सुल्तानी का रुकार नजर आया जिसके सबसे बुलंद मेहराब के किल्स पर वो जर्द परचम लहरा रहा था जिसके साए ने मशरिक और मगरिब के बड़े बड़े मफरूर शहंशाहों को सर निगू देखा था। वो एक झटके के साथ सवारी से फांद पड़ा। 1000 तुर्कमानों का जाती मुहाफिज रिसाला सुनहरे साज विराग से आरास्ता, सफेद अरबी घोड़ों पर सवार, सफेद हरीर के किफ्तान और जर्द तरबूश पहने, तलाई कमरबंदों में मरसा कब्जों की हलाली तलवारें और खंजर लगाए कांधों पर जर्द बैरकें उठाए खड़ा था। दूर दहाने बाजू के सामने सजे हुए कोतल घोड़ों का हजूम था। दफतन एक सवार घोड़ा उड़ाकर इसके सामने आ गया। इसने सीने पर सलीब बनाई और गरेबान से मुल्क आदिल का परवाना राहदारी निकालकर सवार के हवाले किया। वो इसे वहीं रोककर वापिस हो गया। कराकूश की जुम्बिश लहर के बाद इसे बढ़ने की इजाजत नसीब हुई। मेहराब के सामने संगे स्याह की चौकी पर बैठकर वो इस बुलंद आहनी दरवाजे को देखने लगा जिस पर सोने के पानी की बेलें बनी थी और चांदी के फूल चढ़े थे।
پھر لمبے چوڑے سیاہ فام سوڈانی غلام کا دستہ اسے اپنے گھیرے میں لے کر چلا گیا، جو سرخ جانگی اور نیلے پھل والی تلواریں پہنے ہوئے تھے۔ چوڑی روش پر سرخ پتھر جڑے تھے، جس کے دونوں طرف دمشق کے مشہور عالم گلابوں کی جھاڑیاں کھڑی تھی۔ ہر طرف سبزہ بچھا تھا، کہیں کہیں کھجوروں کے درخت، ترنج کے جھنڈ، خوبانی کے گروہ اور تاریخ کے خول سوئے ادب کھڑے تھے اور سرگوشیاں کر رہے تھے۔ ایک طرف کوشکوں میں شکاری چیتوں کی قطار زرد چشم پوش پہنے ریشمی رسیوں میں بندھی کھڑی تھی، دوسری طرف مرمری دالانوں میں خاصے کے سپاہی زرد کرتیاں اور سیاہ جامے پہنے کاندھوں پر خاردار گزردے کمرے میں چوڑے چوڑے تیغے باندھے کھڑے تھے۔ ان کے سامنے سبزے پر سنہرے عقابوں اور بازوں اور شکروں کے جوڑے ٹہل رہے تھے۔ ایک طرف سے سپاہیوں کی قطاریں طلوع ہوئی، اس نے غلاموں کو واپس کر دیا اور اسے اپنی تحویل میں لے لیا۔ ان کے زرد جیبوں کی آستینوں، گریبانوں اور دامنوں پر چاندی کے تاروں کا کام تھا، چینی اطلس کے زرد اماموں پر شتر مرغ کے پر لگے تھے، کمر میں بالشت بھر جوڑی سونے کی بیٹیاں تھیں اور موٹے موٹے سیاہ ہاتھوں میں چاندی کا وہ عصا پکڑے ہوئے تھے جن کے سروں پر سونے کے ہال چڑھے تھے۔ سامنے نیزے کے برابر اونچا 80 گز لمبا اور 50 گز چوڑا سنگ سیاہ کا چمکیلا چبوترا تھا، جس کے چاروں طرف خوشبودار پانی کی نہر کی گوٹ لگی تھی۔ چبوترے پر سنگ مرمر کا وسیع حوض تھا، جس کے حاشیے پر چینی کنیزوں کے سبک ٹانگوں کی طرح زرد پتھر کے ترشتے ہوئے ستون نصب تھے۔ ان پر سونے کی مہین قلمکاری جگمگا رہی تھی، جیسے ٹانگوں پر روئیں چمک رہی ہوں۔ ان ستونوں پر کبا رکھا ہوا تھا، گویا وہ اس سے متعلق ہو۔ کبے کے چاروں طرف سنگ مرمر کی جالیوں سے مزین شہ نشینیں تھیں، جو سنگ سیاہ کے چبوترے کے آئینے میں اپنی آرائشیں دیکھ رہی تھی۔ حوض میں قیمتی پتھروں کی سی رنگ برنگ مچھلیاں تیر رہی تھی۔ اس کے قلب میں سونے کا بھاری فوارہ متانت سے اڑ رہا تھا۔ ہر ستون کے سامنے ایک خاص بردار نگی تلوار علم کیے مطلع و مصباح جسموں کی مانند جمع ہوا تھا۔ کبے پر جانے والے زینے کے کھلے ہوئے چاندی کے دروازے پر کیفا کا مشہور تقی فرما روان انوار الدین زد کفتان اور تربوش پہنے کمر میں صرف ایک جڑاؤ خنجر لگائے حاجب بنا ہوا تھا۔ پادری نے زمین کو چھوتا ہوا سلام کیا، حاجب بارگاہ نے ابرد کو جنبش دی۔ پادری آہستہ آہستہ کاشافی مخمل سے منجھی ہوئی سیڑھیاں چڑھنے لگا اور آخری سیڑھی پر مسلح غلاموں نے پادری کا بازو پکڑ لیا اور کفا کا بیش قیمت پردہ ہٹا کر داخل کر دیا۔ اندر ایک نئی دنیا اس کی منتظر تھی۔ حیرت و استعجاب کا جہان پھیلا کھڑا تھا۔ سارا فرش سبز پتھر کا تھا، جس پر سفید بچی کاری اور سنگ مرمر کی آباد دیواروں پر سیب کی خانہ بندی تھی۔ نازک گل بوٹوں کے حاشیوں کے درمیان اقوالیں زریں کنندہ تھے۔ تھوڑی تھوڑی دور پر قدم آدم محرابوں میں نازک ترین جالیوں کے پردے لگے تھے۔ ہیزوی طاقتوں میں جگمگاتے ہوئے زریں انگیٹھیوں میں عود و عنبر سلگ رہا تھا۔ مغربی دیوار کے نیچے سنگ سماک کا تخت بچھا تھا، جس کے پارے سونے کے کام سے زرد تھے۔ چمڑے کے گدے پر شیر کی کھال بچھائے بھاری گاؤ تیکیے سے پشت لگائے بادشاہوں کے بادشاہ نیم دراز تھے۔ ان کے گھٹنوں پر کشمیری شال پڑی تھی، جس سے ان کا سفید پاجامہ جھانک رہا تھا۔ زرد کفتان کے گریباں اور چوڑی چکلی آستین سے حریر کی صدری کے تکمے اور کف نظر آ رہے تھے۔ دانے ہاتھ کی انگلی میں وہ انگوٹھی تھی جسے یورپ کے سفیر نور کا پہاڑ کہتے تھے۔ رخساروں کی ہڈیاں ابھری ہوئی تھی، دہانہ تنگ، ہونٹ پتلے اور دانت سفید تھے۔ کشادہ پیشانی کے وسط سے اونچی ناک کی جڑ کے پاس تک زخم کا وہ نشان تھا جسے سلطان اعظم نے حطین کی لڑائی میں قبول کیا تھا اور جس پر بالوں کی ایک سفید لٹ سجدہ کر رہی تھی۔ سیاہ گھنے دور دور بیٹھے ابروؤں کے نیچے بے پناہ آنکھیں اس بڑھاپے میں بھی زندگی کی منصوبوں اور عزائم کی آگ سے دہل رہی تھی۔ سفید پتلی اور نوکدار داڑھی نے فرشتوں کا تجمل پیدا کر دیا تھا۔ اس سے آگے کیا ہوا یہ ہم آپ کو بتائیں گے دوسری ایپیسوڈ میں۔ اس کے لیے آپ ہماری ویڈیوز کو وزٹ کرتے رہیے۔